बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आज आपको हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का किस्सा सुनाऊंगा। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम अल्लाह सुब्हान व तआला के नबी और हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम के चहीते बेटे थे। हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम को अल्लाह सुब्हान व तआला ने 12 बेटे अता फरमाए, जिनमें 10 बड़े और 2 छोटे थे। छोटे बेटों में एक हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम और दूसरे इनके छोटे भाई बिन्यामीन थे। अल्लाह सुब्हान व तआला ने कुरान हकीम में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के नाम पर पूरी सूरत यानी सूरत यूसुफ नाज़िल फरमाई और इसको बेहतरीन किस्सा करार दिया। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम खूबसूरत भी थे और खूबसूरत भी। इनके वालिद हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम इनसे बहुत मोहब्बत करते थे। एक दिन हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद से कहा कि अब्बा जान, मैं ख्वाब में देखता हूँ कि एक सूरज, चांद और 11 सितारे मुझे सजदा कर रहे हैं। हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम ने यूसुफ अलैहिस्सलाम से फरमाया कि अल्लाह सुब्हान व तआला तुम पर अपना फजल फरमाने वाला है। अल्लाह सुब्हान व तआला तुम्हें ख्वाबों की तबीर बताने और बातों की तह तक पहुँचने की सलाहियत देने वाला है। साथ ही हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को तलकीन फरमाई कि अपना ये ख्वाब अपने भाइयों को ना सुनाना। शैतान इंसान का खुला दुश्मन है, कहीं वो तुम्हारे भाइयों के दिल में तुम्हारे खिलाफ हसद पैदा ना कर दे। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के 10 बड़े भाइयों का ख्याल था कि हम जवान हैं और अपने वालिद के कामों में इनका हाथ बटाने वाले हैं, लेकिन हमारे वालिद को हमसे ज्यादा यूसुफ से मोहब्बत है। भाइयों ने मशवरा किया कि हमें यूसुफ को कत्ल कर देना चाहिए या कहीं दूर फेंक आना चाहिए ताकि हमारे वालिद की तवज्जो यूसुफ से हट कर हमारी तरफ हो जाए। अपने फैसले पर अमल करने के लिए भाई अपने वालिद के पास गए और इनसे कहा, कल हम सैर तफरीह के लिए जंगल जा रहे हैं, आप यूसुफ को हमारे साथ भेज दें ताकि वो भी खेले कूदे और हमारे साथ खाए पिए, हम इसकी हिफाजत करेंगे। हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि यूसुफ की जुदाई मुझे गमगीन कर देगी, मुझे खौफ है कि तुम खेल कूद में लग जाओ और इससे भेड़िया खा जाए। भाइयों ने कहा कि ऐसा कैसे हो सकता है, हमारे होते हुए भेड़िया हमारे भाई को खा जाए जबकि हम ताकतवर जमात हैं। हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम ने बिल आखिर इजाजत दे दी। भाई हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को लेकर जंगल में पहुंच गए। बड़े भाई यहूदा ने सबको मशवरा दिया कि यूसुफ को कत्ल न करो बल्कि इन्हें एक गहरे कुएं में डाल दो। लिहाजा उन्होंने इस पर अमल करते हुए जंगल बियाबान में हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को एक गहरे कुएं में डाल दिया और वापस घर चले आए। इस वक्त अल्लाह सुब्हान व तआला हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के दिल में बात डाले कि एक वक्त आएगा कि आप इनकी इस सलूक से इन्हें आगाह करेंगे। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई रात के वक्त हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम के पास रोते हुए पहुंचे। भाइयों ने कहा कि हम आपस में खेल में लग गए और यूसुफ को अपने सामान के पास बिठा दिया, उसे एक भेड़िए ने खा लिया। भाई हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के कमीज पर झूठा खून लगा। उन्होंने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की कमीज को सबूत के तौर पर हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम के सामने पेश कर दिया। हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम जानते थे कि यूसुफ अलैहिस्सलाम का ख्वाब सच्चा है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला यूसुफ अलैहिस्सलाम को बुलंद मर्तबा अता फरमाने वाला है। लिहाजा वो समझ गए कि यूसुफ अभी जिंदा है और यूसुफ के भाई सही नहीं कह रहे। हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये तुम्हारी बनाई हुई झूठी बात है, लिहाजा मैं सब्र करता हूँ और इस मामले में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ही से मदद तलब करता हूँ। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम कुएं में तन्हा थे। एक काफिले का जंगल से गुजर हुआ। काफिले वालों ने अपने एक आदमी को पानी लाने के लिए भेजा। इस शख्स ने पानी भरने के लिए कुएं में डोल डाला। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम डोल में बैठ गए। इस शख्स ने जब डोल ऊपर खींचा तो एक खूबसूरत लड़के को देखकर हैरान रह गया। वो खुशी में पुकारने लगा कि ये तो नहायत खूबसूरत लड़का है। काफिले वालों ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को फरोख्त करने के लिए छुपा लिया। भाइयों को पता चला तो उन्होंने थोड़ी सी कीमत लेकर यूसुफ अलैहिस्सलाम को काफिले वालों को बेच दिया। काफिले वाले हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को मिस्र ले गए। अजीज मिस्र ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को महंगी कीमत में खरीदा। अजीज मिस्र ने अपनी बीवी जुलेखा से कहा कि यूसुफ को इज्जत और इकराम से रखो, शायद कि ये हमें फायदा पहुंचाए या हम इसे अपना बेटा बना लें। इस तरह अल्लाह सुब्हान व तआला की तदबीर पूरी हुई। मज़ीद ये कि अल्लाह सुब्हान व तआला ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की बातों की तबीर यानी हकीकत तक पहुँचने का इल्म सिखाया। अल्लाह सुब्हान व तआला ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कन्नान के गहरे कुएं से निकाल कर खजानों के वाली अजीज मिस्र के घर पहुंचाया। इस तरह आप अलैहिस्सलाम के रहन सहन के असबाब और मिस्र में आप अलैहिस्सलाम के इस्तेकाम और बाअख्तियार शख्सियत होने की राहें हमवार कर दी गई। जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम अपनी जवानी को पहुंचे तो खूबसूरती में इन जैसा कोई न था। एक दिन जुलेखा ने महल के तमाम दरवाजे बंद कर दिए
और हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को बुराई की दावत दी। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अल्लाह सुब्हानहू व तआला की पनाह मांगी और दरवाजे की तरफ दौड़े। जुलेखा ने उनका पीछा किया और पीछे से उनकी कमीज पकड़ी तो वो फट गई। जब दोनों दरवाजे के पास पहुंचे तो वहां उन्होंने अजीज मिस्र को खड़ा हुआ पाया। शोहर को देखते ही जुलेखा ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम पर बुराई का इल्जाम लगाया। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फौरन इनकार किया और फरमाया, ये औरत मुझे बुराई की दावत दे रही थी। अजीज मिस्र के लिए फैसला करना मुश्किल हो गया। इस पर जुलेखा के घर वालों में से एक ही गवाही दी कि यूसुफ की कमीज को देखा जाए। अगर वो सामने से फटी हुई तो जुलेखा सच्ची है और यूसुफ झूठे हैं, और अगर कमीज पीछे से फटी हुई तो जुलेखा झूठी और यूसुफ सच्चे हैं। जब उनकी कमीज को देखा गया तो वो पीछे से फटी हुई थी। इस पर अजीज मिस्र ने जुलेखा को डांटा और कहा कि तुम ही गुनाहगार हो, लिहाजा अपने गुनाह की माफी मांगो। जुलेखा का ये वाकया लोगों में आम हो गया। मीर घरानों की औरतें जुलेखा को बुरा भला कहने लगी। वो एक मामूली गुलाम पर फरिश्ता हो गई। जब जुलेखा तक ये बात पहुंची तो उसने तमाम औरतों को दावत पर बुलाया और उनकी मेहमानवाजी फलों से की। हर एक को फल काटने के लिए छुरी दी। फिर जुलेखा ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि इन औरतों के सामने से गुजरें। औरतें हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की खूबसूरती को देखकर हैरान रह गईं। उन्होंने फल काटते काटते अपने हाथ जख्मी कर लिए और कहा कि ये कोई इंसान नहीं बल्कि एक निहायत मोअज़्ज़ज़ फरिश्ता है। जुलेखा ने कहा, ये वही है जिसके बारे में तुम मुझे ताने दे रही। साथ ही जुलेखा ने ये भी कहा कि अगर इसने मेरी बात ना मानी तो मैं उसे जेल में डलवा दूंगी। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ की कि मुझे बुराई के बजाय कैद में रहने ज्यादा पसंद है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की दुआ कबूल फरमाई और औरतों के फरेब से इन्हें बचा लिया। अज़ीज़ मिस्र ने औरतों का हाल देखकर यही तय किया कि यूसुफ को कुछ अरसे के लिए जेल भेज दिया जाए। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ दो नौजवान भी जेल में दाखिल किए गए। ये दोनों मिस्र के बादशाह के खादम थे। इनमें से एक बादशाह को शराब पिलाने वाला था और दूसरा रोटी पकाने वाला था। इन दोनों पर बादशाह को जहर देने का इल्जाम था। बादशाह को शराब पिलाने वाले ने ख्वाब में देखा कि बादशाह के लिए शराब बना रहा है, जबकि दूसरे ने ख्वाब में देखा कि बादशाह के लिए रोटियां पका कर सर पर रखे हुए हैं और परिंदे इसके सर पर से नोच कर खा रहे हैं। दोनों ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को अपने ख्वाब सुनाए और इनकी ताबीर पूछी। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने देखा कि दोनों नौजवान तवज्जो से इनकी बात सुन रहे हैं, तो इन्होंने नौजवानों को तसल्ली दी कि मैं जल्द तुम्हें तुम्हारे ख्वाबों की ताबीर बताता हूँ। इस मौके पर फायदा उठाते हुए हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने दोनों नौजवानों को तौहीद यानी एक अल्लाह सुब्हानहू व तआला को मानने की दावत दी, अपने अजीम अल मर्तबत अब्बा करम अलैहिस्सलाम की इत्तबा करने की तरफ मुतवज्जा किया और शिर्क से बचने की तलकीन की। फिर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ख्वाबों की तमीर बताते हुए फरमाया कि बादशाह को शराब पिलाने वाला आज़ाद कर दिया जाएगा और वो दोबारा बादशाह की खिदमत करेगा, जबकि रोटियां पकाने वाले को सूली दे दी जाएगी और परिंदे इसके सर को नोच कर खाएंगे। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने बादशाह को शराब पिलाने वाले से फरमाया कि वो उनका जिक्र अपने बादशाह से करे, लेकिन वो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का जिक्र बादशाह से करना भूल गया। इस तरह हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम जेल में कई साल रहे। मिस्र के बादशाह ने ख्वाब में देखा कि 7 मोटी गायें हैं जिनको 7 दुबली गायें खा रही हैं और 7 सरसब्ज खोशे हैं और 7 खुश्क खोशे हैं। बादशाह ने अपने अरकान सल्तनत से इस ख्वाब की ताबीर पूछी। सरदारों ने कहा कि ये परेशान कर देने वाला ख्वाब है, ऐसे ख्वाबों की ताबीर नहीं जानते। इस पर बादशाह के आजाद हो जाने वाले खादम को हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम याद आ गए। इसने बादशाह से कहा कि मैं आपको इस ख्वाब की ताबीर बताऊंगा। फिर वो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास जेल में पहुंचा और इन्हें बादशाह का ख्वाब सुनाया। खादम ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से कहा, आप इस ख्वाब की ताबीर बताएं। हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि तुम लोग 7 साल खूब खेती बाड़ी करोगे, खूब गला होगा और खुशहाली रहेगी। साथ ही हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने तदबीर भी बताई कि जो गला काटो तो थोड़ा इस्तेमाल करो, बाकी होशों में रहने दो ताकि अनाज देर तक महफूज रहे। फिर फरमाया कि खुशहाली के इन 7 सालों के बाद कहर के 7 साल आएंगे जिसमें ये बचा हुआ अनाज काम आएगा। इन 7 सालों के बाद दोबारा बारिशें होंगी और कहर दूर हो जाएगा। खादम ने जब बादशाह को ख्वाब की ताबीर और कहर से निपटने की तदबीर भी बताई तो वो बहुत खुश हुआ। बादशाह ने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को फौरन अपने पास बुलवाया। जब बादशाह का पैगाम लेकर कासिद हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास पहुंचा तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जेल से बाहर आने से इनकार कर दिया। उन्होंने फरमाया कि पहले बादशाह से कहो कि
وہ معلوم کریں کہ ان عورتوں کا کیا معاملہ تھا جنہوں نے اپنے ہاتھ زخمی کر لیے تھے۔ بادشاہ نے ان عورتوں کو بلا کر پوچھا تو زلیخا نے اپنی غلطی تسلیم کر لی۔ اس نے حضرت یوسف علیہ السلام کی پاکیزگی کا اعتراف کیا۔ تب حضرت یوسف علیہ السلام بادشاہ کے پاس تشریف لائے اور فرمایا کہ مجھے زمین کے خزانوں کا ذمہ دار بنا دو، کیونکہ میں علم بھی رکھتا ہوں اور امانت دار بھی ہوں۔ رفتہ رفتہ حضرت یوسف علیہ السلام مصر کی ایک صاحب اختیار شخصیت بن گئے۔ کچھ ہی عرصہ میں خوشحالی کے 7 سال گزر گئے اور قحط والے سال شروع ہو گئے۔ یہ قحط بڑے علاقے تک پھیل گیا۔ بڑی تعداد میں لوگ فاقہ کشی کا شکار ہو گئے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کی عمدہ تدبیر سے مصر میں بڑی مقدار میں غلہ موجود تھا۔ جلد ہی نہ صرف مصر بلکہ دور دراز کے علاقوں تک حضرت یوسف علیہ السلام کی رحم دلی اور سستی قیمت میں غلہ دینے کی شہرت ہو گئی۔ جب یہ شہرت حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائیوں تک پہنچی کہ عزیز مصر سستی قیمت میں لوگوں کو غلہ دے رہے ہیں، تو یہ 10 بھائی بھی غلہ خریدنے کے ارادے سے مصر پہنچے۔ جب بھائی حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس پہنچے تو حضرت یوسف علیہ السلام نے دیکھتے ہی پہچان لیا، لیکن بھائی انہیں نہیں پہچان سکے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے بھائیوں پر اپنی حقیقت ظاہر نہ ہونے دی۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے بھائیوں سے ان کے گھر والوں کی خیریت معلوم کی، ان کی اچھی مہمان نوازی کی اور ان کے سامان کے ساتھ ہی ان کی رقم بھی واپس رکھوا دی۔ جب بھائی رخصت ہونے لگے تو یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ اگلی مرتبہ اپنے بھائی بنیامین کو بھی اپنے ساتھ لے کر آنا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے بھائیوں کو دوبارہ آنے کا شوق دلاتے ہوئے فرمایا کہ دیکھو میں کتنا اچھا مہمان نواز ہوں۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے بھائیوں کو تنبیہ کی کہ اگر تم نے اپنے بھائی بنیامین کو نہ لائے تو پھر میں تمہیں غلہ نہیں دوں گا۔ بھائی جب گھر واپس پہنچے تو اپنے والد حضرت یعقوب علیہ السلام سے کہنے لگے کہ اگر ہم بنیامین کو ساتھ لے کر نہیں گئے تو ہمیں غلہ نہیں دیا جائے گا۔ جب انہوں نے اپنا سامان کھولا تو اپنی رقم کو موجود پایا۔ وہ پکار اٹھے، ابا جان دیکھیں ہماری رقم بھی ہمیں واپس کر دی گئی ہے، اب تو ہم ضرور اپنے بھائی کو لے کر جائیں گے اور اپنے گھر والوں کے لیے غلہ لے کر آئیں گے اور ہم سب مل کر بھائی کی حفاظت کریں گے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا کہ میں تم پر بھروسہ کروں جیسا کہ میں نے یوسف کے بارے میں تم پر بھروسہ کیا تھا۔ اصل بھروسے کے لائق تو صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات ہے اور میں اسی پر بھروسہ کرتا ہوں۔ تم سب مجھ سے وعدہ کرو کہ تم بنیامین کو میرے پاس ضرور واپس لاؤ گے، سوائے اس کے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کچھ اور معاملہ فرما دے۔ بھائیوں نے اپنے والد سے وعدہ کیا اور خوشی خوشی مصر جانے کی تیاری کرنے لگے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کو اندیشہ ہوا کہ 11 خوبصورت جوان لڑکوں کو ایک ساتھ مصر میں داخل ہوتا دیکھ کر کوئی ان سے حسد نہ کرے یا کوئی انہیں نقصان نہ پہنچا دے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف سے جو علم حاصل تھا، اس کی بنا پر آپ علیہ السلام نے اپنے بیٹوں سے فرمایا کہ تم سب مصر میں ایک ہی دروازے سے داخل نہ ہونا بلکہ مختلف دروازوں سے داخل ہونا۔ بیٹوں نے اپنے والد کے حکم کی تعمیل کی اور الگ الگ دروازوں سے مصر میں داخل ہوئے۔ جب بھائی بنیامین کو ساتھ لے کر حضرت یوسف علیہ السلام کے پاس آئے تو حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے چھوٹے بھائی کو اپنے پاس بٹھایا اور رازداری سے فرمایا کہ میں تمہارا بھائی یوسف ہوں، اب تم میرے پاس ہی رہو گے، تم بھائیوں کی بدسلوکی پر افسوس نہ کرو۔ حضرت یوسف علیہ السلام اپنے بھائی بنیامین کو اپنے پاس مصر میں روکنا چاہتے تھے، لیکن بادشاہ کے قانون کے مطابق وہ ایسا نہیں کر سکتے تھے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے حضرت یوسف علیہ السلام کو ایک تدبیر سجھائی۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائی کے تھیلے میں اپنا قیمتی پیالہ جس سے ناپ کر غلہ دیا جا رہا تھا پھینکوا دیا۔ پھر بادشاہ کے محافظوں میں سے ایک نے آ کر بھائیوں سے کہا، تم چور ہو اور تم نے بادشاہ کا پیالہ چرایا ہے۔ بھائیوں نے کہا کہ ہم یہاں چوری کرنے نہیں آئے اور نہ ہی کوئی فساد چاہتے ہیں۔ محافظوں نے کہا کہ اگر تم جھوٹے نکلے تو تمہاری سزا کیا ہوگی؟ بھائیوں نے کہا کہ ہمارے ہاں چور کی سزا یہ ہے کہ ہم چور کو غلام بنا لیتے ہیں۔ پھر حضرت یوسف علیہ السلام نے تلاشی لینا شروع کی۔ پہلے اپنے بڑے بھائیوں کے سامان کی تلاشی لی، آخر میں بنیامین کے سامان کی تلاشی لی اور اس کے تھیلے سے پیالہ نکل آیا۔ جب بھائیوں نے یہ منظر دیکھا تو کہنے لگے کہ اگر اس نے چوری کی ہے تو اس کے بھائی یوسف نے بھی چوری کی تھی۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں کی اس الزام تراشی پر صبر کیا اور دل میں کہا کہ جو تم باتیں بناتے ہو اللہ سبحانہ وتعالیٰ اسے خوب جانتا ہے۔ بھائیوں نے حضرت یوسف علیہ السلام سے درخواست کی، ہمارے والد بہت بوڑھے ہیں اور وہ بنیامین کی جدائی برداشت نہ کر سکیں گے، لہذا آپ ہم میں سے کسی کو رکھ لیں اور اسے چھوڑ دیں۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ میں ایسا نہیں کر سکتا، کیونکہ یہ تو ناانصافی ہے کہ ہمارا سامان کسی کے پاس نکلے اور اس کے بدلے ہم اپنے پاس کسی اور کو رکھ لیں۔
اس طرح حضرت یوسف علیہ السلام نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی تدبیر سے اپنے بھائی بنیامین کو اپنے پاس روک لیا۔ جب بھائی بنیامین کو لے جانے میں انہوں نے کہا کہ اب ہم والد صاحب کو کیا جواب دیں گے؟ بڑے بھائی نے کہا میں تو والد صاحب کا سامنا نہیں کر سکتا۔ جب بھائی بنیامین کو لے جانے میں کامیاب نہ ہوئے تو آپس میں مشورہ کرنے لگے۔ انہوں نے کہا کہ ہم والد صاحب کو کیا جواب دیں گے؟ بڑے بھائی نے کہا ہم تو والد صاحب کا سامنا نہیں کر سکتے، ہم سے پہلے بھی یوسف کے بارے میں غلطی ہو چکی ہے، میں یہاں سے نہیں جاؤں گا جب تک میرے والد مجھے اجازت نہ دیں یا پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ خود ہی میرے لیے فیصلہ فرما دے اور حقیقت حال واضح ہو جائے۔ لہٰذا باقی 9 بھائی واپس اپنے والد کے پاس چلے آئے۔ بھائیوں نے گھر آتے ہی والد صاحب سے کہا کہ آپ کے بیٹے نے چوری کی جس کی وجہ سے وہ ہمارے ساتھ نہ آ سکا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے فرمایا کہ پھر میں تو سب جمیل ہی کرتا ہوں، میں امید کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ میرے باقی تینوں بیٹوں کو واپس میرے پاس لے آئے گا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام اپنے بیٹے کی یاد میں اتنے غم زدہ رہتے تھے، ان کی آنکھوں کی بینائی بھی جاتی رہی۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹوں سے یہ فرماتے ہوئے کہا کہ میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے وہ جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ انہیں حکم دیا جاؤ اور ایک مرتبہ پھر یوسف اور اس کے بھائی کو تلاش کرو اور دیکھو، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمت سے مایوس کبھی نہ ہونا، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمت سے کافر ہی مایوس ہوتے ہیں۔ بھائی دوبارہ مصر آئے اور حضرت یوسف علیہ السلام کے سامنے درخواست کی کہ ہمارے خاندان والوں کو بڑی تکلیف ہو رہی ہے، ہمارے پاس رقم بھی پوری نہیں ہے، ہمیں تھوڑی قیمت کے بدلے پورا غلہ عطا فرما دیجیے۔ حضرت یوسف علیہ السلام سے اپنے بھائیوں کی تکلیف دیکھی نہ گئی۔ اب حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں کو حقیقت سے آگاہ فرمایا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ تمہیں یاد ہے کہ تم نے اپنی نادانی میں اپنے بھائی یوسف کے ساتھ کیا کیا تھا؟ بھائیوں نے جب یہ سنا تو حیرت سے بولے تو کیا آپ ہی یوسف ہیں؟ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا ہاں، میں تمہارا بھائی یوسف ہوں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مجھ پر بڑا احسان فرمایا اور یقیناً اللہ سبحانہ و تعالیٰ تقوی اختیار کرنے والوں اور صبر کرنے والوں کا اجر ضائع نہیں کرتا۔ بھائیوں پر جب حضرت یوسف علیہ السلام کی حقیقت واضح ہو گئی تو انہوں نے اپنے جرم کا اعتراف کیا اور بڑے شرمندہ ہوئے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں کو معاف کر دیا اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے بھی اپنے بھائیوں کے لیے بخشش کی دعا مانگی۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں سے فرمایا کہ میری قمیض لے جاؤ اور اس کے والد محترم کے چہرے پر ڈال دو، اس سے والد محترم کی آنکھوں کی بینائی لوٹ آئے گی۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے فرمایا کہ والدین اور تمام گھر والوں کو لے کر آپ سب میرے پاس آ جائیں۔ قافلے والے حضرت یوسف علیہ السلام کی قمیض اور بھائیوں کے ساتھ ابھی مصر سے روانہ ہی ہوئے تھے کہ حضرت یعقوب آنے لگے کہ مجھے تو یوسف کی خوشبو آ رہی ہے۔ گھر والوں نے کہا یقیناً آپ تو اپنی اسی پرانی محبت میں ہیں، یوسف کے غم میں آپ نے اپنی بینائی کھو دی ہے۔ بہرحال کچھ ہی دنوں میں قافلہ کنعان پہنچ گیا۔ بھائیوں نے حضرت یوسف علیہ السلام کی قمیض حضرت یعقوب علیہ السلام کے چہرے پر ڈالی تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کی برکت سے ان کی بینائی لوٹا دی۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے گھر والوں سے فرمایا کہ دیکھا، میں نے کہا تھا کہ جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ بیٹوں نے کہا کہ ابا جان، ہمارے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا فرمائے کہ وہ ہمیں معاف فرما دے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے مصر سے باہر نکل کر اپنے گھر والوں کا استقبال کیا اور فرمایا کہ امن و سکون کے ساتھ مصر میں داخل ہو جائیے۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے والدین کو تخت پر بٹھایا۔ اس وقت حضرت یوسف علیہ السلام کے والد، والدہ اور 11 بھائی سب کے سب حضرت یوسف علیہ السلام کے لیے سجدے میں چلے گئے۔ حضرت یوسف علیہ السلام پکار اٹھے کہ ابا جان، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے میرے خواب کو سچ کر دکھایا۔ حضرت یوسف علیہ السلام نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان فرمائی اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دنیا سے مسلمان اٹھانے اور نیک لوگوں کی معیت و ہمراہی عطا فرمانے کی دعا مانگی۔ اس طرح بنی اسرائیل کنعان سے نکل کر مصر پہنچے۔ مصر میں بنی اسرائیل کئی سالوں تک عیش و آرام سے رہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے وصال کے بعد مصر بنی اسرائیل کی عزت کرتے رہے۔ مصریوں نے کچھ عرصہ بعد بنی اسرائیل کے خلاف بغاوت کی اور اس پر پوری قوم کو اپنا غلام بنا لیا۔ مصریوں نے اپنوں میں سے ایک بادشاہ منتخب کیا جس کا لقب فرعون رکھا۔ فرعون نے بنی اسرائیل پر بہت ظلم کیا اور بالآخر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے فرعون سے نجات دلائی۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید ہے آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک، شیئر اور ہمارے چینل یس واقعات ٹی وی کو سبسکرائب کیجیے گا۔ ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔